बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। फिर दोस्तों, भाइयों और बहनों, आज की वीडियो में मैं आपके साथ ऐसे मुबारक कलमात का अमल शेयर करूंगा जिन्हें अगर आप 3 दिन के लिए विर्दे जुबान बना लेते हैं, अपने वजीफे में ले आते हैं, तो इस अमल के आपको 5 बहुत बड़े फायदे होंगे। नंबर 1, अल्लाह ताला आपको हलाल और पकीज़ा रिज़्क अता फरमाएगा और ऐसी ऐसी जगह से रिज़्क अता फरमाएगा जिसके बारे में आपका वहमो गुमान भी नहीं होगा। नंबर 2, अल्लाह ताला आपकी हर तरह की जायज हाजत को पूरा फरमा देगा। नंबर 3, अगर आपके दिल को बेसुकूनी है, आपके दिल को चैन नहीं, आप बेकरार रहते हैं, आपकी रात की नींदें खराब हो चुकी हैं, लाख कोशिश करने के बावजूद, मेडिसिन खाने के बावजूद भी रात को आपको नींद नहीं आती, तो इंशाअल्लाह इस अमल की बरकत से आपको सुकून की नींद आएगी, दिल को सुकून और इत्मीनान मिलेगा, आपके दिल की बेचैनी खत्म हो जाएगी। इसका चौथा फायदा आपको ये होगा, अगर आपकी औलाद नाफरमान है, आपका कहना नहीं मानती या फिर आपसे बदतमीजी करती है, तो आपकी औलाद आपकी ऐसी फर्मा बरदार होगी कि लोग आपकी औलाद की मिसालें देंगे। इसका 5वां फायदा आपको ये होगा कि अगर आप खुद बीमार हैं या आपके घर में से कोई भी फर्द बीमार है, चाहे वो बीमारी छोटी है या बड़ी है, इस अमल की बरकत से अल्लाह ताला सेहत और तंदुरुस्ती वाली जिंदगी अता फरमाएगा। तो मेरे दोस्तों, भाइयों और बहनों, इन 5 बहुत बड़े फवाइद से अल्लाह रब्बुल इज्जत आपको नवाजेगा। चैनल पर नए आने वाले तमाम दोस्तों से गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब करके साथ घंटी के बटन को दबाकर ऑल नोटिफिकेशन पर क्लिक कर दें, ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियोस की अपडेट आप तक बर वक्त पहुंचती रहे। जज़ाकल्लाह। मेरे दोस्तों, भाइयों और बहनों, अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में बेशुमार सिफात और अस्माउल हुस्ना बयान फरमाए हैं। इनमें से एक अजीमुल शान नाम है अल्लाहुस समद। ये इसम मुबारक सूरत इखलास की दूसरी आयत का हिस्सा है। छोटा सा लफ्ज है, मगर इसके अंदर समंदर जैसी गहराई, अनमोल खजाने और अनगिनत रूहानी राज छुपे हैं। दोस्तों, भाइयों और बहनों, अल्लाहुस समद अरबी जुबान का एक जामे लफ्ज है जिसके कई मायनी हैं। वो ज़ात जो बेनियाज है, वो जो किसी का मोहताज नहीं मगर सब उसके मोहताज हैं, वो जो किसी का बाप नहीं और ना कोई इसका बेटा है, वो जो हमेशा कायमो दाइम है, वो जो हर हाजत रवाई पर कादिर है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सूरत इखलास के बारे में फरमाया कि सूरत इखलास की तिलावत करने से अल्लाह रब्बुल इज्जत 1/3 कुरान पाक पढ़ने का सवाब अता फरमाता है। यानी कि अगर एक मर्तबा सूरत इखलास की तिलावत कर ली जाए तो अल्लाह ताला 10 पारों का सवाब अता फरमाता है। और इस सूरत की अजमत की एक बड़ी वजह यही है कि इसमें अल्लाह ताला की सिफ्त अस्समद बयान की गई है। जब बंदा इखलास के साथ अल्लाहुस समद को पुकारता है तो वो रब्बुल आलमीन की बारगाह में ऐसे हाजिर होता है जैसे एक यतीम बच्चा अपने वालिद के सामने फरियाद करे। दोस्तों, भाइयों और बहनों, ये कलमा इतना मुबारक कलमा है कि एक गरीब शख्स अपनी बेटियों के निकाह की फिक्र में दिन रात तड़पता रहा, ना कोई सहारा था, ना वसाइल, और हर रात तन्हाई में अल्लाह को पुकार कर सिर्फ ये पढ़ता, अल्लाहुस समद, ए बेनियाज रब, मुझे अपना मोहताज बना ले, महलूक से आजाद कर ले। चंद ही दिनों में ऐसे असबाब पैदा हुए कि उसकी तमाम बेटियों के निकाह इज्जत शराफत के साथ हो गए और वो शख्स अल्लाह की राह में शुक्रगुजार बंदा बन गया। ये कलमात इतना ज्यादा असर रखते हैं। हजरत आयशा सदीका रजी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब सोने जाते तो 3 बार सूरत इखलास पढ़कर अपने हाथों पर दम करते और पूरे जिस्म पर फेरते। इसमें अल्लाहुस समद का जिक्र है, जिससे पता चलता है कि इस इसम की कितनी बड़ी रूहानी ताकत है। तो दोस्तों, भाइयों और बहनों, आपने सिर्फ 3 दिन इस अमल को विर्दे जुबान बनाना है, फिर देखना कि आपकी जिंदगी कैसे बदलती है। अमल शेयर करने से पहले मेरी आपसे मोदबाना गुजारिश है कि कमेंट बॉक्स में सुभान अल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाहु अकबर और हजूर पुरनूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस पर दुरूद और सलाम का नजराना पेश करें। जब आप कमेंट बॉक्स में इन कलमात में से कोई भी कलमा लिखेंगे, कोई दूसरा अजीज आएगा अपना लिखने के लिए, वो आपके लिखे हुए को पढ़ेगा, उसे भी अजरो सवाब मिलेगा, आपको भी अजरो सवाब मिलेगा और हमें भी इसका अजरो सवाब मिलेगा। इस तरह ये अमल हम सब के लिए सदका जारिया बन जाएगा। और याद रखना कि सदका जारिया एक ऐसा
ایسا عمل ہے، ایسا وظیفہ ہے جو آنے والی تمام مصیبتوں کو، دکھوں کو، پریشانیوں کو ٹال دیتا ہے اور زمینی آسمانی آفات کے آگے ڈال بن جاتا ہے۔ اور پھر جب بندہ اس دنیا سے رحلت فرما جاتا ہے، یہ عمل اس کے مرنے کے بعد بھی اسے فائدہ دیتا ہے۔ لہٰذا نیکی کے ایسے چھوٹے چھوٹے کاموں میں ضرور حصہ لیا کریں، پتہ نہیں اللہ کو کون سا نیکی کا عمل پسند آ جائے اور ہماری دنیا اور آخرت دونوں سنور جائے۔ دوستو، اس عمل کو، اس وظیفے کو آپ نے 2 طریقوں سے پڑھنا ہے۔ اگر تو آپ نے اولاد کو فرما بردار بنانے کے لیے اور بیماری سے شفا کے لیے پڑھنا ہے تو پھر اس عمل کو، اس وظیفے کو آپ نے پانی کے گلاس پر پڑھنا ہے۔ اور اگر آپ اس عمل کو دل کے سکون کے لیے، رزق میں اضافے کے لیے اور حاجات کو پورا کرنے کے لیے پڑھ رہے ہیں تو پھر پانی کا گلاس اپنے پاس رکھنے کی ضرورت نہیں۔ میری بات کی آپ کو اچھی طرح سمجھ آ چکی ہوگی کہ اگر آپ نے اولاد کو فرما بردار بنانے کے لیے اور بیماری سے شفا کے لیے اس عمل کو، اس وظیفے کو پڑھنا ہے تو پھر آپ نے پانی کا ایک گلاس اپنے پاس رکھ لینا ہے، اور دل کے سکون کے لیے، حاجات کے لیے، رزق کے لیے پڑھنا ہے تو پھر پانی کے گلاس کی ضرورت نہیں۔ عمل آپ نے کرنا ہے صرف 3 دن۔ تنہائی میں بیٹھ جائیں، ایسی جگہ بیٹھیں جہاں آپ کے وظیفے میں کوئی خلل پیدا نہ کرے۔ اب جب آپ تنہائی میں بیٹھ گئے، سب سے پہلے آپ نے پیارے آقا سرور کائنات حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات اقدس پر درود و سلام کا نذرانہ پیش کرنا ہے۔ وہ آپ 1 مرتبہ پڑھو، 3 مرتبہ پڑھو یا 5 مرتبہ پڑھو، یہ آپ کی اپنی مرضی ہے۔ جب آپ درود پاک پڑھ لیں، درود پاک پڑھنے کے بعد اللہ الصمد، اللہ الصمد، اللہ الصمد، ان کلمات کو آپ نے 313 مرتبہ پڑھنا ہے۔ کم از کم آپ نے 313 مرتبہ پڑھنا ہے۔ اگر اس سے زائد مرتبہ پڑھنا چاہیں تو بھی پڑھ سکتے ہیں، لیکن 313 سے کم نہیں ہونا چاہیے، کیونکہ جب آپ 313 مرتبہ پڑھ لیں گے یا اس سے زائد مرتبہ پڑھ لیں گے تو پھر وہ کثرت میں شمار ہو جائے گا۔ تو جب آپ 313 مرتبہ اللہ الصمد کا ورد کر لیں، اس کے بعد 100 مرتبہ استغفار کی آپ نے دعا پڑھنی ہے۔ یاد رکھنا کہ استغفار کا عمل بڑا طاقتور عمل ہے، یہ انسان کی زندگی کو بدل کر رکھ دیتا ہے۔ تو آپ نے 100 مرتبہ استغفار کی دعا پڑھنی ہے۔ استغفار کی بہت سی دعائیں ہیں، آپ کو جو بھی دعا آتی ہے آپ اس دعا کو پڑھ سکتے ہیں 100 مرتبہ۔ اب جب آپ 100 مرتبہ استغفار کی دعا کو بھی پڑھ لے تو آخر میں آپ نے پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات اقدس پر درود و سلام کا نذرانہ پیش کرنا ہے۔ اگر تو آپ نے پانی کا گلاس اپنے سامنے رکھا ہے، اپنے پاس رکھا ہے، تو یہ عمل پڑھنے کے بعد آپ نے پانی کے گلاس پر دم کر دینا ہے۔ نافرمان بچوں کے لیے پڑھا ہے تو تھوڑا تھوڑا پانی تمام بچوں کو پلا دے۔ اگر کسی بیمار کے لیے آپ نے اس عمل کو، اس وظیفے کو پڑھا ہے تو وہ پانی آپ اس مریض کو پلا سکتے ہیں۔ مریض نے خود پڑھا ہے تو دم کر کے وہ پانی پی لے۔ اگر مریض خود نہیں پڑھ سکتا تو اس کے لیے اس کا کوئی عزیز اس عمل کو، اس وظیفے کو پڑھ سکتا ہے۔ اس کے علاوہ اگر آپ نے گھر سے تنگ دستی کو ختم کرنے کے لیے، رزق میں اضافے کے لیے، حاجات کو پورا کروانے کے لیے اور دلی سکون کے لیے اس عمل کو، اس وظیفے کو پڑھا ہے تو عمل مکمل ہونے کے بعد آپ اللہ رب العزت کی بارگاہ میں بڑی عاجزی کے ساتھ، بڑی انکساری کے ساتھ دعا مانگے۔ انشاءاللہ ان 3 دنوں کے اندر اللہ تعالیٰ آپ کی تمام جائز حاجات کو پورا فرما دے گا۔ گھر سے رزق کی تنگی دور ہو جائے گی، اولاد فرما بردار ہو جائے گی، اللہ تعالیٰ بیماری سے صحت اور تندرستی والی زندگی عطا فرمائے گا۔ تو دوستو، بھائیوں اور بہنوں، جس طریقہ کار سے آپ نے پہلے دن اس عمل کو، اس وظیفے کو پڑھنا ہے، باقی 2 دنوں میں بھی آپ نے اسی طریقہ کار سے اس عمل کو، اس وظیفے کو پڑھنا ہے۔ انشاءاللہ اس عمل کے پڑھنے کا آپ کو بہت زیادہ فائدہ ہوگا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا گو ہوں کہ اللہ رب العزت یہ عمل، یہ وظیفہ میرے تمام دوستوں کو، بھائیوں کو، بہنوں کو پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے اور صدقہ جاریہ سمجھ کر دوسروں کے ساتھ شیئر کرنے کی توفیق عطا فرمائے، تاکہ آپ کے ساتھ ساتھ دوسرے لوگوں کا بھی فائدہ ہو سکے۔ انشاءاللہ پھر کسی نئی ویڈیو کے ساتھ، اچھے وظائف کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اجازت دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔